अस्सलाम वालेकुम। आप सब भी यूट्यूब पर कोई ना कोई ख्वाब लेकर आए होंगे मेरी तरह। मैं भी एक ख्वाब लेकर आया था कि यूट्यूब के से मैं इतना पैसा कमाऊंगा कि अपने बच्चों को बेहतर मुस्तकबिल दूंगा, अपना एक घर बनवाऊंगा, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह आज आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक माजरत चाहता हूं, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। पता नहीं मौसम की तब्दीली है या पता नहीं क्या है, तो मैं आपके लिए रेगुलर वीडियो नहीं बना पाया, तो उसके लिए माजरत। अब मैं अपने गांव पहुंच चुका हूं। आप जैसा कि जानते हैं मैं रावलपिंडी रहता हूं, लेकिन मेरा आबाई घर बहावलपुर में है। तो यहाँ पे जगह बनवाने के सिलसिले में आया हूँ, आपको अपना घर दिखाता हूँ। ठीक है, आपको ये वीडियो देखना इसलिए भी ज़रूरी है कि मैं भी लोगों की इस तरह की वीडियो देख कर ना खुद को चार्ज होता, दिल ही दिल में खुश होता कि अल्लाह पाक मुझे भी कभी ना कभी इस मकाम पे पहुंचाएगा कि मैं भी ऐसी वीडियो बनाऊंगा कि देखो जी, मैंने भी यूट्यूब से अपना घर बनवा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। वो वक्त आ चुका है। आपको याद होगा 1 साल पहले मैंने अपने भाई का घर दिखाया था और आप लोगों को कहा था कि मैं अपना घर बनवाऊंगा। तो आज वो दिन आया है, उसमें से एक कमरा आप लोगों के लिए भी बनवाया है, क्योंकि आपकी बदौलत ये सारा कुछ हो रहा है। यार वीडियो को जरा लाइक शाइक मारी हो। अच्छा, वैसे ये चीज आप देख रहे हो, एक मिनट तो मैं दिखाता हूं। मैं ये इसे जानते हो आप शहरी लोग क्या है? यार ये साग है, ठीक है। हम जो है ना इसको बड़े शौक से खाते हैं। देखने में तो ये जो है ना घास जैसा लगता है, लेकिन इसका जो जायका है ना, यकीन करो बड़ा मजे का होता है। जब अम्मा अपने हाथ से साग बना के आपको दे और उसमें मक्खन और लस्सी का तड़का हो, तो यकीन करो मजा आता है। और मैं शहर में ये चीजें बड़ी मिस करता हूँ। तो ये पीछे साग है, ये हमने आज भी अल्हम्दुलिल्लाह पकाया है। तो कभी आप लोग आएंगे तो आप लोगों को भी खिलाऊंगा, जल्द मीटअप भी रखने वाला हूँ। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं अपना वो घर जिसका ख्वाब मैंने देखा था और जिसका ख्वाब आप भी देख रहे हो, आप भी बनाओगे। आपका भी घर इंशाल्लाह बनेगा, अल्लाह के हुक्म से, आपकी मेहनत से बनेगा। देखो यार, मैं कुछ नहीं हूँ, ठीक है। अल्लाह पाक का बड़ा करम हुआ, वालदैन की दुआएं हुई, वरना यार मेरे जैसे कितने लोग हैं जो यहाँ पे फिर रहे हैं, जिनका कोई ना मुस्तकबिल नजर आ रहा है ना कुछ। लेकिन अल्लाह पाक जब आपकी मेहनत को कबूल कर लेगा तो ये दिन आप भी इंशाल्लाह जरूर देखेंगे। मेरी दुआ है कि यार जो भी आपकी नेक ख्वाहिशात हैं, जिस मकसद के लिए आप यूट्यूब पे आए हो, अल्लाह आपको कामयाबी देगा। लेकिन यार देखो, सीख जरूर लेना, ठीक है। सीखे बगैर कामयाबी नामुमकिन है। तो चलते हैं, आपको अपना घर दिखाते हैं। जरा यार इधर इधर मिला दे, इधर इस बंदे को दिखाए। ये जी टीचर हैं, स्कूल टीचर हैं। ये देखें बच्चों को ला रहे हैं। मेरे बच्चे भी इंशाल्लाह इन्हीं के स्कूल में पढ़ेंगे। जनाब क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? आप सुनाए? ठीक है जी जी, थोड़ा सा बताएं अपने बारे में। जी। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा नाम मोहम्मद नदीम है और मैं गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल बस्सी बलोचा का टीचर हूँ। और अच्छा, ये हमारी नामवर शख्सियत दीन मोहम्मद खान, ये यूट्यूब से पैसे कमा रहे हैं और हमें भी इनवाइट कर रहे हैं कि आप भी आएँ और इस शोबे से कुछ ना कुछ हासिल करें। मगर हमारी बदकिस्मती समझे या हमारे इंटरेस्ट इस शोबे में ना समझे कि हम इस शोबे में नहीं आ सकते। पता नहीं क्यों नहीं आ सकते। हालांकि ये लोग सीखते हैं बाहर से, इनको मिलने आते हैं, बहुत सी शख्सियात आती हैं, नामवर शख्सियात आती हैं इनको मिलने के लिए। मगर ये हमारी खुश नसीबी है, खुश किस्मती समझ लें कि हमारे इलाके के हैं और हमारे रिश्तेदार हैं, उसके बावजूद अच्छा, भी वैसे मेरी तालीम कितनी है, कोई बता सकते हैं? ना होने के बराबर है। अच्छा अच्छा, आप देख रहे हैं मैं घर नहीं, बनवा रहा आपकी हूँ। स्ट्रगल, आपकी कोशिश ये रंग लाई है। मेरे ख्याल में 2-3 साल 4 साल आपने मुसलसल दिन रात कोशिश की है, जिसकी वजह से आपको ये सबक मिला है। 12 साल वैसे की है। 12 साल की है हाँ मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे इल्म के मुताबिक। तो इन्होंने बहुत अच्छी कोशिश की, आज यार, आप माशाल्लाह भी इनको अच्छा ये करें, इन बच्चों को दिखाओ यार वीडियो में। आप भी सब अच्छा कर रहे हो, पढ़ते रहना बच्चों। देखो मैं नहीं पढ़ा था, चलो खैर मैं यूट्यूब पे आ गया, लेकिन पढ़ते जरूर रहना, ठीक है। सही है ना? पढ़ो ना। हाँ इंशाल्लाह। अच्छा, अभी जिस छत पे मैं मौजूद हूँ, ये मेरे भाई हैं प्रोफेसर। ये उन्होंने घर बनवाया था, तो जब से उन्होंने घर बनवाया तो समझे को कि मुझे चिढ़ सी होगी कि यार इसने मेरे घर से थोड़ा सा ऊंचा घर बनवा लिया। तो क्योंकि वो साहिब औकात था, टीचर था, गवर्नमेंट मुलाजिम था, उसके पास पैसे थे,
تو اس ٹائم میں مزدوریاں کرتا تھا، لیکن خواب ضرور تھا کہ یار چلو، کیونکہ جب یہاں پہ گاؤں میں نا ایک گھر اگر تھوڑا سا اونچا ہو جاتا ہے باقی تھوڑا نیچے رہ جاتا ہے نا، تو وہ آٹومیٹکلی ہی بیکار ہو جاتا ہے. جب تک وہ اس کے برابر نہ ہونا تو گاؤں کے گھر وہ اس طرح اچھے نہیں لگتے. تو میں نے بھی سوچا کہ یار میرا بھی گھر انشاءاللہ بنے گا. ابھی میں آپ کو اپنا پرانا گھر دکھاتا ہوں، پھر آپ کو نیو گھر دکھاتا ہوں، اور اس میں آپ کا ایک کمرہ جو آپ لوگوں کے لیے رکھا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ میں موجود ہوں اپنے پرانے گھر کی چھت پر، جو کہ میں نے 2007 میں آئی تھنک بنوایا تھا، لیکن ابھی جو ہے نا بالکل بیکار ہو چکا ہے. اور اسی جگہ پہ پچھلے سال میں نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ انشاءاللہ میں اپنا نیو گھر بنواؤں گا یوٹیوب کی کمائی سے، اور آپ کا بھی گھر انشاءاللہ یوٹیوب کی کمائی سے بنے گا. کوشش کرتے رہیں میری طرح. میں بھی اسی طرح لوگوں کی ویڈیو دیکھتا تھا، سیکھتا تھا، سمجھتا تھا، تب جا کے میں نے جو ہے نا گرو کیا. آپ کو بھی سیکھنا ہوگا اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اور اپنے بہتر مستقبل کے. انشاءاللہ آپ کے سارے خواب ہوں گے پورے. اب دکھاتا ہوں جی آپ کو اپنا گھر جو کہ بنوا رہا ہوں، اور آپ کا کمرہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں، جہاں پہ آپ کوئی مجھ سے ملنے آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے وہاں پہ بندوبست ہوگا. یہ ہے جی وہ گھر جو میرا زیر تعمیر ہے. آپ کو ایک ایک کمرہ یہاں پہ دکھاتا ہوں، آپ ساتھ رہیں اور میں بتاتا ہوں کہ اس کی کتنی کاسٹ ابھی تک آ چکی ہے. تو یہ میرا پرانا گھر ہے، یاد ہوگا آپ کو، میں نے یہاں پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ جی اس کی جگہ پہ میں نیو گھر بنواؤں گا. تو یہ اس کا جو ہے نا پہلا روم ہے، اس کے ساتھ جو ہے نا سیکنڈ روم ہے، یہ درمیان میں جو ہے نا گیلری ہے، اور وہ کمرہ ہے جو میں نے سبسکرائبر کے لیے مختص کیا ہے. اور اس پہ کتنی کاسٹ آ رہی ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تک جو ہے نا، وہ ہمارے سرائکی میں کہتے ہیں کوئی سر بننا کہ نہیں، ابھی تک جو ہے نا 20 لاکھ کے قریب جو ہے نا میں اس پہ انویسٹ کر چکا ہوں. مزید تقریباً 10 سے 12 لاکھ روپیہ لگے گا تب جا کے یہ گھر تیار ہوگا. ٹوٹل جو ہے نا 4 کمروں کا یہ گھر ہے. باہر ہم جو ہے نا اس کو برآمدہ ٹائپ کریں گے، اور یہ جو ہے نا دیرہ داری کے لیے ایک روم ہوگا جس میں میرے سبسکرائبر آئیں گے زندگی باوفا. تو انشاءاللہ اس روم میں آپ سے جو ہے نا ملاقات کریں گے، بیٹھیں گے، گپ شپ کریں گے یوٹیوب کے حوالے سے. تو دیکھو میرے خواب الحمدللہ جو میں نے دیکھے تھے، میرے شکر الحمدللہ پورے ہو رہے ہیں. اب باری آپ کی ہے، آپ اپنے خواب کب پورے کرتے ہیں وہ آپ کی مرضی. جب بھی ہو دعا گو ہوں، سکھانے کی بھی بھرپور کوشش کروں گا. آپ کو پتہ ہے جو لاسٹ ٹائم میں نے ویڈیو بنائی تھی اس کو اتنے جذبے سے میں نے بنایا آپ لوگوں کے لیے کہ میرا بی پی ہائی ہو گیا تھا. اس کے بعد میری طبیعت نہیں سنبھلی. مطلب کہ میں اس حد تک مخلص ہوں آپ لوگوں کو سکھانے کے لیے. اب آپ اس کو کیسے سیکھتے ہو، کیسے کرتے ہو، نت نئے آئیڈیاز میں آپ کو دوں گا، وائرل آئیڈیاز دوں گا، وائرل ہونے کے طریقے بتاؤں گا. تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک نے جس کے جو ہے نا چھت نہیں ہے، اللہ پاک اس کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اس کو اپنے گھر میسر فرمائے. اور کوشش آپ کریں، صلہ آپ کو اللہ دے گا. ملتا اگلی ویڈیو، اللہ تو کامیاب کرے. اللہ حافظ.